बिकती पॉलिटिक्स है, जो बिजनेस की बात है, इकोनॉमी की बात है, वो थोड़ी सी ड्राई होती है। हम जो इलेक्शन भी लड़ रहे हैं वो पॉलिटिकल एजेंडास पे लड़ रहे हैं, सबके जो है ना वो कहते हैं ना हवाएं उड़ गई। आप इकोनॉमी पे बात करें, जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स है ना वो इकोनॉमी को अथल पथल करती है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, लुबना भाई दोबारा आपके साथ एक बहुत ही डिफरेंट टॉपिक के साथ आई हुई है। जी हाँ, हमारा हर शहर का जो ये चैनल है, पहले आप इसको SMW देख रहे थे, हमने इसका नाम चेंज कर दिया है क्योंकि हमारा एक ऑनलाइन मैगज़ीन भी है और हमने सोचा कि उसके साथ भी आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं। हम बहुत सारी बातें करते हैं आपसे, आप हमसे, हम अखलाकियात की बातें कर रहे हैं, हम आपको मज़े मज़े की कहानियाँ सुनाते हैं, हम ऐसी ख़वातीन लेकर आते हैं जो बहुत अनयूजुअल है हमारे और बहुत ही अच्छा काम कर रही हैं हमारी सोसाइटी में। लेकिन एक चीज़ का मुझे जो है वो बहुत ज़्यादा एहसास हुआ, वो ये एहसास हुआ कि पाकिस्तान में हम हर वक्त पॉलिटिक्स, बहुत जर्नलिज्म है, बिकती भी है पॉलिटिक्स। आप देखें जी कि आप, मुझे नहीं पता कितने ये वीडियोस को लाइक करेंगे और सुनेंगे, लेकिन दिस वीडियो इज़ गोइंग टू बी देयर। तो जी हाँ, क्योंकि बिकती पॉलिटिक्स है, जो बिज़नेस की बात है, इकोनॉमी की बात है, वो थोड़ी सी ड्राई होती है, बहुत ही जो है अनइंटरेस्टिंग होती है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है? हम इतना, ये जो पूरी हम सोसाइटी है वो पोलिटिसाइज हो गए हैं। हम जो इलेक्शन भी लड़ रहे हैं वो पॉलिटिकल एजेंडास पे लड़ रहे हैं। लेकिन आपको और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि इट इज़ ऑल अबाउट इकोनॉमी माय फ्रेंड। जी हाँ, इस वक्त पाकिस्तान को की जो मईशत है वो उस पर ज़रूरी है कि बात की जाए और मुस्तकिल बात की जाए। मार्केट टुडे इज़ गोइंग टू बी अ प्रोग्राम जहाँ पे हम मईशत की बात करेंगे, जहाँ पे हम बहुत सारे एक्सपर्ट्स आपके साथ लेकर आएंगे जो कि मार्केट्स को जो है स्टडी करेंगे, आपके साथ जो है अपना एक्सपर्ट ओपिनियन देंगे। हमारा ये मकसद है कि अगले इलेक्शंस जो आ रहे हैं, ख़्वाह वो इस साल होते हैं, जब भी होते हैं, उसके कतई नज़र वो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ पे हों। और मुझे ये लगा कि मैं आपके साथ अब इन पॉलिसीज़ पे, इन बातों पे जो है वो जो है, क्योंकि हमारे मुल्क में आपको पता है कि जो बिज़नेस जर्नलिज़म है वो बहुत कम है और काफ़ी लोगों ने कोशिश भी की, नाकाम हुई। एनीवेज, इट्स अ लॉन्ग स्टोरी। तो आज की बात हम करते हैं। आज की बात ये है कि बहुत रिसेंटली आपने देखा कि जो है डॉलर ने जो है वो ऐसी उड़ान भरी कि मत पूछें, हाथ ही में नहीं आ रहा था। और एकदम से जो है जैसे ही इलेक्शंस हुए और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी हुई तो मार्केट्स गिरना शुरू हो गई और डॉलर ने ऐसी उड़ान भरी कि हमारे इम्पोर्टर्स, एक्सपोर्टर्स, बिजनेसेस, हमारे मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज़, हमारी तमाम प्लानिंग्स धरी की धरी रह गई। और उसमें बहुत सारे ऐसे जो है वो चीज़ें थी कि जो मैं समझती हूँ कि आज मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। बहुत लोगों ने कहा कि जी ये इस वजह से है, ये उस वजह से। एक्चुअली बात यह है कि डॉलर की कदर तमाम की तमाम करेंसीज के मुकाबले में जो है वो बढ़ी है। तो डॉलर अप्रिशिएट हुआ है, पाउंड के मुकाबले में भी डॉलर अप्रिशिएट हुआ है, डॉलर जो है वो बाकी करेंसीज के मुकाबले में भी, इंडियन रुपी के मुकाबले में जो मैं चार्ट देख रही थी अवेलेबल चार्ट में, वो 16% अप्रिशिएट हुआ है। लेकिन पाकिस्तानी करेंसी के मुकाबले में एकदम से 48% उसका जो है वो जंप था। तो जब डॉलर जो है 2.40, 2.50, 2.60 पे पहुंचा तो सबके जो है ना वो कहते हैं ना हवाएं उड़ गई। और हमने देखा कि जो है जो पॉलिटिकल गहमा गहमी और रस्साकशी थी वो भी परेशान हो गए और इकोनॉमी की बात करने लगे। हालांकि उनको बात ही इकोनॉमी की करनी चाहिए। छोड़ दें किसने क्या कहा, छोड़ दें कि क्या हो रहा है, आप इकोनॉमी पे बात करें, आप वो सॉल्यूशंस लेकर आएँ। आप डिफरेंट जो है पार्टीज़ ये बताएं कि उनका नेक्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर क्या होगा, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, उसके पास क्या ऐसा प्लान है कि जो पाकिस्तान को जो है इस मुश्किल जो है सिचुएशन से बाहर निकले। तो जिसमें अब मैंने आपको बताया था कि डॉलर की कदर ज़्यादा हुई। इसके अलावा जो है वो हमने जुलाई में क्रूड जो है अपने जो पेट्रोल की जो है हमारी ज़रूरतें हैं उसको हमने पूरा किया और हमने जो है वो काफ़ी मकदार से में जो है वो हमने फर्नेस ऑयल ख़रीदा, डीजल ख़रीदा और अब हमारे पास 2 महीने के लिए ज़्यादा स्टॉक है। क्योंकि ये पैनिक क्यों क्रिएट हो गया कि श्रीलंका भी अभी डिफ़ॉल्ट उन्होंने किया है, उनके पास तेल के पैसे नहीं थे तो हमारी गवर्नमेंट ने भाग गए, उन्होंने फटाफट जो है ना इनफ तेल ख़रीद लिया। बिकॉज ये सबसे बड़ी हमारी जो है वो इम्पोर्ट बिल होता है, एकदम से इम्पोर्ट पे जो है वो रोक लगाई गई। और इसके अलावा जो है केओस जारी रहा,
اسٹیٹ بینک نے جو ہے وہ اس وقت تک جب تک کہ اسٹیٹ بینک نے ایک پوڈ کاسٹ کے ذریعے جو ہے وہ تھوڑا سا ایک کام لے کر آئے کہ جی ہمارے ڈالرز ہمارے پاس انف ریزروز ہیں، پاکستان اپنے لونز پہ اور گورنمنٹ اپنے لونز پہ ڈیفالٹ نہیں ہو رہی ہے. اور انہوں نے جو ہے وہ ایک آپ نے فون کال کا بھی سنا کہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نے اپنے جو کاؤنٹر پارٹ کو اور جو ہے امریکن گورنمنٹ کو جو ہے وہ ریکویسٹ کی کہ IMF کا لون جلدی جو ہے وہ ہمیں ریلیز کیا جائے. تو اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے پوڈ کاسٹ اگر ہے یہ یوٹیوب پہ پڑھی اب ضرور جو جن کو اکانومی سے شغف ہے وہ اسٹیٹ بینک کی پوڈ کاسٹ کو ضرور دیکھیں. بات یہاں پر اس کے قطع نظر کہ ڈالر جو ہے پہلے بڑھا اور اب نیچے کیوں آ رہا ہے. نیچے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کروڈ آئل اس کی ڈیزل اور فرنس آئل کے 2 سے 3 مہینے کے جو ہے ہمارے پاس ذخائر ہیں. اب نیکسٹ ہماری جو پرچیز اگلے 2-3 مہینے کے لیے تو وہ کوئی بل نہیں ہوگا، کم ہوگا بل. لہٰذا اس کے علاوہ جو آپ دم سے امپورٹس روکی گئیں اور تاکہ ہمارا جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ ایکسپورٹ جو کرتے ہیں اور جو امپورٹ کرتے ہیں جو ہے اس کے جو کرنٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے جہاں سے پیسے جاتے ہیں اور آتے ہیں تو وہ بیلنس بھی ہمارا بہتر ہوا. اس کے علاوہ تھوڑے پولیٹیکل سٹیبلٹی آئی. جو اسٹریٹ پالیٹکس ہے نا وہ اکانومی کو اتھل پتھل کرتی ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ اپنے جو ہے وہ جو آپ کا حق ہے اپنے جو ہے اسٹریٹ پالیٹکس کو آپ نہ جو ہے وہ آپٹ کریں، لیکن وقت کا تعین کرنا بہت لازمی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کیا آپ اپنے اس ہمسائے کو یا اس رشتہ دار کو ادھار دیں گے جو ہر وقت جس کے گھر میں لڑائی جھگڑے اور ہوتے ہوں، جہاں پہ کوئی پالیسی کی کنسسٹنسی نہ ہو، جہاں پہ یہ نہ پتہ ہو کہ وہ ادھار جو ہے وہ آپ کو کیسے واپس کرے گا، جہاں پہ آپ کو پتہ نہ ہو کہ اس نے اس کو کہاں لے کر جانا ہے. تو بہت ساری ایسی چیزیں تو آپ ایسے لوگوں کو تو نہیں ادھار دیتے. تو یہی بات آپ دیکھ لیجئے کہ جو ہمارے لینڈرز ہیں تو ان کو ہم کیا سبق دے رہے ہیں اس پولیٹیکل گہما گہمی میں اور نفرتوں میں اور ان لڑائیوں میں جس میں کوئی بھی اکانومی پہ بات نہیں کر رہا اور ہر جگہ پہ پولیٹیکل بات ہو رہی ہے. تو ہمارے لینڈرز کو بھی ہم نے سیٹسفائی کرنا ہے. کیوں نہ ایسا ہو کہ تمام کے تمام ہمارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، ڈفرینٹ پارٹیز ہیں، ایون اسٹیبلشمنٹ جن کو آپ مطلب ہمارے جو ہے دے آر آلسو اے پارٹ آف ویری مچ اے پارٹ آف the struggle to bring پاکستان ایک جس حالات میں ہے. پاکستان کی میں بات کروں تو جو ساؤتھ ایشیا پیسیفک کنٹریز کی جو ریٹنگ آئی ہے ابھی جس میں پاکستان میں اکنامک فریڈم کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک ایسی پالیسیز ہیں جو ہے بزنس فرینڈلی ہیں. تو اس میں جو ہے وہ 39th یعنی 39ویں نمبر میں سے 34th یعنی 34واں نمبر ہے. ہم لوگ ہر جگہ پر ہمارا جو ہے وہ گراف نیچے جا رہا ہے. تو اکنامک لبرلائزیشن میں جو ہے یہ بہت تھوڑی سی ٹرمنالوجی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی اور بہت چھوڑا وقت ہے، میں آپ کو سمجھا بھی نہیں سکتی ہوں. یہ سمجھ لیجئے کہ بزنس فرینڈلی پالیسیز کے لیے جو ہے یہ ہم نے بہت ابھی کام کرنا ہے اور ہم نے بہت جو ہے وہ پلاننگ کرنی ہے. کسی کے پاس اس کا جو ہے وہ جواب نہیں ہے. لوگ ہمارے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بہت اچھی ہیں، وہ بالکل ٹھیک جو ہے وہ ایشوز کو تو اجاگر کر دیتی ہیں، سلوشن نہیں بتاتی. لہٰذا پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز سے، تمام لوگوں سے کہ وہ ایک پیج پر آ جائیں، ایک ٹیبل پر آ جائیں. آپ اس ٹیبل پہ آ جائیں جہاں پر اکانومی کی بات ہے. ایک پالیسی رکھیں کہ خواہ وہ PMLN آئے، PMLQ آئے، PTI آئے، PPP آئے، وہ پالیسی نہیں چینج ہوتا کہ ہمارے لینڈرز کو ایک کنسسٹنسی نظر آئے. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم مل جل کے کر سکتے ہیں، کوئی ایک نہیں کر سکتا. اور اسی میسج کے ساتھ میں اس پروگرام کو اس جو ہے سیگمنٹ کو ختم کروں گی اور اس طرح کی بہت ساری اکانومی پہ باتیں ہم کرتے رہیں گے. آپ اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ہمیں سپورٹ کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.